एक मिनट मेरे दोस्तों, मुझे एक हफ्ता पहले ये अमल मिला। इस अमल ने तबाही मचा दी है। इस अमल को मेरी बहनों मेरे भाइयों सुनकर आप हैरान हो जाओगे। मैं अभी आपको अगले चंद सेकंड मिनट में ये अमल बता के चला जाऊंगा, जल्दी से पढ़ लो। अगर आज गैबी ख़जानों को अल्लाह के हुक्म से हासिल करना चाहते हो, मैंने एक हफ्ता पहले इस अमल को हासिल किया। यकीन करें ये अमल मेरी ज़िंदगी में इस तरह आया है कि मैं रास्ते में जा रहा था शदीद मुश्किलों में, एक हफ्ते पहले की बात है। यकीन करें मुझे एक अल्लाह के नेक बुजुर्ग ने, एक ऐसे शख्स ने यह अमल बताया कि मुझे इस अमल को सुनने के बाद, पढ़ने के बाद मेरी ज़िंदगी में वो खुशियाँ आई, वो गैबी ख़जाने मुझे मिले जो शायद आपको पूरी ज़िंदगी किसी वजीफे से ना मिले। देखो बज़ाहिर तो ये तीन चीज़ें हैं जो आपने मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़नी है। पहले या अल्लाह को एक खुफिया तरतीब से पढ़ना है, फिर या रब्बना को, फिर तीसरा एक ऐसा जुमला जो आज से पहले ना आपने अपनी ज़िंदगी में पढ़ा होगा ना सुना होगा। ये तीन चीज़ें आपने इकट्ठी पढ़नी है, चौथी नहीं पढ़नी। और मैं दावे के साथ कहता हूँ सिर्फ 3 बार पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम, फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगा। अब आपने मेरे गरीबो अल्लाह के वली की बताई हुई उस तरतीब से ये अमल पढ़ना है जिससे पढ़कर एक ही दिन में मैं 40 लाख का मालिक बन गया। एक हफ्ता हुआ है मैंने इस अमल को हासिल किया है। मैं रोज़ाना पूरे हफ्ते में कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा कि मैंने इस अमल को ना पढ़ा हो। मैं रोज़ पढ़ता हूँ, मैं रोज़ अल्लाह की मदद को अपनी आंखों से देखता हूँ। आज आप इस अमल को पढ़ोगे ना, आप कहोगे कि काश मैंने ये अमल पहले पढ़ लिया होता। अब मैं आपको पहला वजीफ़ा फुल डिटेल से तरतीब, तादाद, तरीका, हर चीज़ समझाऊंगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। टोटल 3 चीज़ें हैं, चौथी नहीं है। और मैं दावे के साथ कहता हूँ आखिरी वजीफा आप पढ़े होंगे, आपके हाथ में तस्बीह होगी, आखिरी दाना गिरने से पहले अगर आपकी तकदीर ना सवरी तो मेरा गिरबान पकड़ लेना। 20 सेकंड का अमल है, यानी कि 20 सेकंड में बड़े मज़े से आराम से पढ़ लोगे। अगर 20 सेकंड देने से इमरजेंसी तौर पर ज़ाती मकान का इंतज़ाम हो जाए, अगर 20 सेकंड देने से जालिम ज़िद्दी शोहर कदमों में गिर जाए, रूठा महबूब कदमों में, गरीबी दूर, कर्जे दूर, बीमारी दूर, बेऔलादी दूर, रिश्तों की बंदिश खत्म, हर तरह की मुश्किल परेशानी मेरे गरीब अगर तेरी जिंदगी से चली जाए तो तुझे जिंदगी से और क्या चाहिए। देखो या तो सारी जिंदगी रुलते रहो, तड़पते रहो, लोगों के आगे हाथ फैलाते रहो, या आज तन्हाई में बैठ के देखे आज पढ़ोगे तो आज मिलेगा, कल पढ़ोगे तो कल मिलेगा, लेकिन अभी पढ़ो। अभी दौलत के ढेर वाला अमल है। अब आपने करना क्या है, अब मैं आपके सामने पहला वजीफा फुल डिटेल से तरतीब, तादाद, तरीका, हर चीज समझाऊंगा। देखिए सबसे पहले नंबर पर आपने अल्लाह पाक के जाती नाम या अल्लाह को पढ़ना है। या अल्लाह, अल्लाह पाक का वो नाम है जिसमें अल्लाह के 99 नाम शामिल हैं। इसी में या रहमान भी है, या रहीम भी है, या करीम भी है। अल्लाह के 99 नामों की ताकत इस एक नाम में शामिल है। तो सोचे ज़रा इस नाम के मौजज़ात कमालात क्या होंगे। लेकिन अक्सर मेरी बहनें, मेरे भाई कहते हैं कि या अल्लाह तो पढ़ते हैं लेकिन हालात नहीं बदलते। तो मेरे गरीब बहनों भाइयों, तुमसे वो सच्चे राज छुपाए जाते हैं, तुमसे वो सच्ची तरतीबें छुपाई जाती हैं जो 11 से 15 मिनट में अपना काम दिखाती हैं। देखें इस अमल को पढ़ने के लिए दिन की कोई पाबंदी नहीं है। चाहे आप पीर को पढ़ें, मंगल को पढ़ें, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, सारे दिन अल्लाह के हैं, सारी रातें अल्लाह की हैं, सारा वक्त अल्लाह का है। जब दिल करे, जहां दिल करे, किसी भी दिन, किसी भी वक्त, सुबह, दोपहर, शाम, रात, घर में है, दफ्तर में है, ऑफिस में है। न दिन की पाबंदी, न वक्त की, न जगह की। न दिन की पाबंदी, न वक्त की, न जगह की। बस पाबंदी एक है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए ये 3 चीजें आपने इकट्ठी पढ़नी है। और मेरा चैलेंज सिर्फ और सिर्फ 3 मिनट का है। देखिए ये अमल 3 मिनट में अपना असर दिखाता है। 3 मिनट में जालिम ज़िद्दी शोहर कदमों में, 3 मिनट में रूठा महबूब कदमों में, 3 मिनट में हर तरह की मुश्किल परेशानी, बीमारी, गरीबी, कर्जे, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश, जालिम का जुल्म, मोहब्बत में नाकामी, दुश्मनी, बेऔलादी, हर मुश्किल परेशानी का जड़ से खात्मा हो जाएगा। अपनी दुकान पे पढ़ लें तो ग्राहकों की लाइनें लग जाएंगी। जॉब नहीं मिल रही, अमल के पढ़ते ही जॉब की जॉब, जहाँ चाहेंगे वहाँ जॉब मिलेगी। बीमार पढ़ ले, बिस्तर से खड़ा हो जाए, अमल के पढ़ते ही बंदिशें ख़त्म, जादू ख़त्म, बदनजरी, हासदीन के हसद ख़त्म। हर मुश्किल परेशानी का चैलेंज सिर्फ 3 मिनट का है। अब आपके सामने फुल
फुल डिटेल से पहला, दूसरा और तीसरा वजीफा फुल तरतीब से समझाऊंगा, तो खुदारा अब 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप नहीं करना, नहीं तो बहुत बड़े खजाने से महरूम हो जाओगे। ये अल्लाह के वली का बताया हुआ सच्चा अमल है, जिससे पढ़ने वाला कभी जिंदगी में ये नहीं कहता कि मुझे फायदा ना हुआ। अब आपने तन्हाई में बैठ के सबसे पहले अमल को शुरू करने से पहले, पहला वजीफा खुफिया तरतीब से पढ़ने से पहले, आपने एक मर्तबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद शरीफ पढ़ना है। अमल को शुरू करने से पहले कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर मेरे गरीब दोस्तों, मेरी बहनों, दुखियारे भाइयों, अगर आपको दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी ना आए तो आपने फ़िक्र नहीं करनी, आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बहुत ही प्यारा और छोटा दुरूद शरीफ है, आप ये पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। मेरे गरीब बहनों भाइयों, कोई भी दुरूद शरीफ पढ़कर अमल का आगाज करें, और अगर आप बिल्कुल दुरूद शरीफ भी ना पढ़ सकें तो कोई पाबंदी नहीं है, बस औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें और इस तूफानी अमल को शुरू कर दें, जिसका एक एक वजीफा गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। देखिए ये अमल क्यों असर करता है, क्योंकि इस अमल का एक एक वजीफा खजाने से भरा हुआ है, और जब ये तमाम खजाने तन्हाई में बैठकर इकट्ठे हो जाएंगे किसी भी वक्त, तो यकीन करें गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। लेकिन एक भी वजीफा तादाद तरतीब तरीके में आपने अपनी मनमानी बिल्कुल नहीं करनी, और इस वीडियो को अल्लाह की रजा के लिए हर गरीब बहनों भाइयों तक लाजमी पहुंचाना है, क्योंकि जो भी गरीब, बीमार, लाचार जिंदगी में एक बार ये 3 चीजें इकट्ठी पढ़ लेगा, वो आपको मुझे झोलियां भर भर कर दुआएं देगा, वो आपको मुझे इतनी दुआएं देगा कि हमारी जिंदगी उस दुआओं से संवर जाएगी। अब आपने करना क्या है, आपने तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर, पहला वजीफा अल्लाह पाक का जाती नाम या अल्लाह सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ना है। देखिए या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, इस तरतीब से तो अल्लाह पाक को हर बंदा, हर गरीब, हर लाचार पुकारता है, लेकिन आज अल्लाह के वली की बताई हुई खास तरतीब में आपने या अल्लाह के साथ एक ऐसा जुमला, एक ऐसा राज शामिल करना है जिससे पहले वजीफे की ताकत 1000 नहीं करोड़ गुना बढ़ जाएगी। फिर आपने दूसरे नंबर पर या रब्बना को भी 3 बार पढ़ना है। फिर तीसरा और आखिरी खुफिया जुमला, वो भी आपने 3 बार पढ़ना है, लेकिन तीनों चीजें आपने मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़नी है। ये नहीं कि पहला वजीफा पढ़ लिया तो फिर फोन पर लग गए। देखिए मैं एक एक चीज समझाऊंगा, कोई देखें मैंने अल्लाह से वादा किया था, मैंने 1 हफ्ता पहले, आप यकीन करें जब इस अमल को हासिल किया, मैंने पहले दिन अल्लाह पाक का इतना बड़ा गैबी मौजज़ा देखा कि मेरी खाली झोली एक ही दिन में भर गई। और मैंने उसी दिन अल्लाह पाक से वादा किया, मैंने कहा अल्लाह जी, मैं ये अमल दुनिया के हर गरीब, बीमार, लाचार पर पहुंचाऊंगा। और आज मैंने अपना वादा पूरा कर दिया है। आज वो मेरी बहनें, आज वो मेरे भाई जिन्होंने हर तस्बीह आजमा ली है, हर वजीफे को आजमा लिया है, दुनिया की हर तस्बीह पढ़ डाली, लेकिन गुर्बत और गरीबी ख़त्म नहीं होती, तो आज तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर आपने पहले नंबर पर या अल्लाह का वजीफ़ा सिर्फ 3 बार कैसे पढ़ना है। आपने या अल्लाह के साथ एक ऐसा जुमला शामिल करना है जिससे 3 बार पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम, फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। अब आपने या अल्लाह के साथ वो जुमला कौन सा शामिल करना है जिससे पढ़ते ही रिज़्क़ दरवाजे तोड़ कर आएगा। फिर या रब्बना को पढ़ना है, फिर तीसरा और आखिरी जुमला पढ़ना है। सिर्फ 3 चीजें आपने तन्हाई में बैठकर पढ़नी है, और मैं दावे के साथ कहता हूं, आपने इस तरतीब से ऐसा अमल, ऐसी तस्बीह, ऐसा राज ना अपनी जिंदगी में सुना होगा ना पढ़ा होगा। देखें इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले खुदारा इस वीडियो को गरीब बहनों भाइयों के साथ सदका जारिया की नीयत से शेयर करें, क्योंकि मैंने भी तो आप तक अपने कलेजे का राज पहुंचाया है, तो आप क्या अपने गरीब बहनों भाइयों तक ये राज नहीं पहुंचा सकते। क्योंकि जितना ज़्यादा आप वीडियो को शेयर करते जाएंगे उतना बहनों भाइयों की दुआएं आपको मिलती जाएंगी। क्योंकि जो भी दुखियारा, गरीब, बीमार, लाचार जिंदगी में एक बार ये सच्चा अमल पढ़ लेगा,
وہ آپ کو مجھے ساری زندگی جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دے گا۔ اب میرے غریب دوستو، آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ تنہائی میں بیٹھ کر درود شریف پڑھ کر بسم اللہ پڑھ کر صرف 3 بار کیسے پڑھنا ہے؟ آپ نے یا اللہ کے ساتھ یا رزاقو کو ایک خاص ترتیب سے شامل کرنا ہے۔ مجھے بتائیں کہ آج تک آپ نے ایسا عمل، ایسی تسبیح، ایسا راز کبھی سنا نہ پڑھا؟ نہیں پڑھا نا تو آج پڑھ لو۔ آج پڑھو گے تو آج ہی ملے گا، آج اتنا ملے گا کہ آپ کہیں گے اے میرے مولا بس کر دے، اے میرے مولا مجھے نہیں چاہیے۔ یقین کریں میرے دوستو، اتنی دولت آپ کو ملے گی کہ مصلے پر بیٹھ کر ساری زندگی دعائیں دو گے۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر یا اللہ یا رزاقو، یا اللہ یا رزاقو، یا اللہ یا رزاقو کا وظیفہ صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا رزاقو 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا رزاقو 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا رزاقو 3 بار ہو گیا۔ میرے قریبو، یہ وظیفہ آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اب پہلا وظیفہ آپ نے 3 بار پڑھ لیا، اب جلدی سے دوسرا اور تیسرا وظیفہ بھی شامل کریں تاکہ آپ کے بھی حالات بدل جائیں، تاکہ لوگ آپ سے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں کہ بیٹا تو نے ایسا کیا پڑھ لیا ہے، تو نے ایسا کیا کر لیا ہے؟ کر تک تو در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، لیکن ایک دن کے وظیفے سے تیری تقدیر سنور گئی۔ اب میرے غریبو، آپ نے فوری طور پر عمل کا 2 نمبر والا وظیفہ یا ربنا کا عمل میں شامل کرنا ہے۔ دیکھو، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اس ترتیب سے تو ہر غریب بیمار لاچار یا ربنا کو پڑھتا ہے، لیکن آج یونیک کہاں ہے؟ آج غیبی خزانہ کہاں ہے؟ آج یا ربنا کے ساتھ بھی آپ نے اللہ کے ولی کی ایک ایسی ترتیب شامل کرنی ہے جو یا ربنا کی طاقت کو 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھا دے گی۔ دیکھو، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، ہر غریب بیمار لاچار اس ترتیب سے یا ربنا کو پڑھتا ہے، لیکن اس کے حالات نہیں بدلتے۔ لیکن آج میرے دوستو ایسے حالات بدلیں گے، ایسی غریبی دور ہوگی کہ آپ ساری زندگی مصلے پر بیٹھ کر دعائیں دو گے۔ اب آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے اللہ پاک کے ذاتی نام یا اللہ یا رزاقو کو پڑھ لیا، اپنی خالی جھولیوں الماریوں کو بھروا لیا۔ اب آپ نے یا ربنا کو بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھو گے؟ آج یا ربنا کے ساتھ آپ نے یا ربی کو شامل کرنا ہے، اور یہی وہ خفیہ جملہ ہے جسے پڑھتے ہی یا ربنا یا ربی کو ملا کر اس عمل کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ یا ربنا یا ربی یا ربنا یا ربی یا ربنا یا ربی، دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ میرے غریبوں، یہ وظیفہ آپ نے ملا کر 3 بار پڑھ لیا۔ اب تیسرے نمبر والے وظیفے کو سمجھنا اور پڑھنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ یہ اس عمل کا سب سے قیمتی اور مجرب ترین وظیفہ ہے۔ ایک ایسا جملہ، ایک ایسا راز، ایک ایسی تسبیح جو اس عمل کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گی، کروڑ گنا بڑھا دے گی، اور آپ کو یہ ماننے پر مجبور کر دے گی کہ واقعی میں کوئی اللہ کا سچا وظیفہ، کوئی سچی تسبیح آج بھی موجود ہے۔ اب میرے غریب دوستو، آپ نے زندگی میں اللہ پاک کے بڑے نام پڑھے ہوں گے، لیکن ایک ایسا نام جسے پڑھتے ہی بڑی سے بڑی مشکل، بڑی سے بڑی پریشانی منٹوں نہیں سیکنڈوں میں دور ہو جائے، صرف 3 بار پڑھتے ہی ہر مشکل پریشانی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے، بیماری دور، غریبی دور، قرضے دور، بے اولادی دور، رشتوں کی بندش ختم، ظالم کا ظلم ختم، ہر طرح کی مشکل پریشانی اگر 3 منٹ میں نہ دور ہو جائے تو خدا پاک کی قسم، یہ میرا غریبان پکڑ لینا۔ اب آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر درود شریف پڑھ کر بسم اللہ پڑھ کر عمل کا آغاز کیا، یا اللہ یا رزاقو، یا اللہ یا رزاقو، یا اللہ یا رزاقو کا وظیفہ پڑھ لیا، پھر یا ربنا یا ربی یا ربنا یا ربی یا ربنا یا ربی کو پڑھ لیا۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پہ اللہ پاک کا نام، اللہ پاک کا وہ نام جس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں کو دور کرنے والے، اے تکلیفوں کو دور کرنے والے۔ دیکھیں، میں نے 80% آپ کو عمل سمجھا دیا ہے، اب آخری جملے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں۔ خدا را 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو اسکپ نہیں کرنا، نہیں تو بہت بڑے خزانے سے محروم ہو جاؤ گے، پھر مجھے شکوہ شکایت نہ کرنا کہ جناب وظیفہ کامیاب نہ ہوا۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، اللہ پاک کے اس نام کو یا حل المشکلات کا یہ وظیفہ 3 بار پڑھنا ہے۔ اب 3 بار یا حل المشکلات کو پڑھ لیا، 90% آپ نے عمل کمپلیٹ کر لیا ہے۔ اب آخری جملے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں۔ اب آپ نے فوری طور پر پہلے کلمے کو اس عمل میں لازمی شامل کرنا ہے۔ دیکھیں، جو 3 مین چیزیں تھیں وہ تو آپ نے عمل میں لازمی شامل کر لی، لیکن اس عمل میں پہلے کلمے کو لازمی آپ نے شامل کرنا ہے،
کیونکہ میرے دوستو پہلا کلمہ وہ ہے کہ ترازو کے ایک پلڑے پر اگر صرف پہلے کلمے کو رکھا جائے اور دوسرے پلڑے پر پوری دنیا کے تمام وظیفے رکھے جائیں تو پہلا کلمہ پوری دنیا کے تمام وظائف پر بھاری ہے. لیکن اکثر میری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں کہ پہلا کلمہ پڑھ پڑھ کے تھک گئے ہیں, ہر طرح کی تسبیح پڑھ لی, ہر وظیفہ پڑھ لیا, لیکن حالات نہیں بدلتے. تو آج یا اللہ, یا رزاق, یا ربنا, یا ربی اور یا حل المشکلات کو پڑھنے کے بعد جب آپ پہلے کلمے کو میری بتائی بھی ترتیب تعداد میں پڑھیں گے, یقین کریں میرے دوستو آپ مستجاب الدعوات بن جائیں گے. یعنی کہ آپ پھر مٹی میں ہاتھ ڈالیں گے آپ سونا بن جائے گا. آپ جس جگہ سے جائیں گے لوگ کھڑے ہو کر سلام کریں گے. آپ کی وہ بیماری, وہ پریشانی, وہ تکلیفیں, وہ قرضے, وہ غریبی, وہ زندگی کی مشکلیں, وہ رشتوں کی بندش, وہ بے اولادی, وہ کوئی بھی مسئلہ ہو, بیٹی کے رشتے نہیں آتے ہو, بیٹی سسرال میں تڑپ رہی ہے, اپنی بیٹی کو یہ عمل بتائیں, یقین کریں اس کی زندگی سنور جائے گی. آپ پر اگر ظلم ہے, شوہر ظالم ہے, ساس ظالم ہے, کچھ بھی مسئلہ ہے زندگی میں, جادو ہے, بندش ہے, بد نظر ہے, یہ تمام چیزیں آپ نے اکٹھی پڑھنی ہے. میرا دعویٰ ہے, یقین کریں اس عمل کو پڑھنے کے بعد ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا. ایک ایسی زندگی جس میں نہ دکھ ہو, نہ تکلیف ہو, نہ بیماری ہو, نہ پریشانی ہو, نہ رشتوں کی بندش ہو, نہ غریبی ہو. اب آپ نے یا اللہ کو پڑھ لیا, یا ربنا پڑھ لیا, یا حل المشکلات پڑھ لیا, تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, چوتھا طاقتور وظیفہ پہلا کلمہ عمل میں 3 بار پڑھنا ہے. اب آپ نے پہلے کلمے کو پڑھ لیا تو فوری طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک دولت والی سورت کو لازمی شامل کرنا ہے. دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھی, پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. آپ نے دوسری بار سورہ کوثر پڑھی, پھر بسم اللہ پڑھ کر تیسری بار بھی سورہ کوثر پڑھ لیجیے گا. جب 3 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو آخر میں ایک جملہ آپ نے لازمی پڑھ کر اس عمل کو ختم کرنا ہے. میرے دوستو 3 بار آپ نے سورہ کوثر جیسے ہی پڑھ لی تو یہ جملہ اس عمل کی طاقت کو اتنا بڑھا دے گا, اتنا طاقتور بنا دے گا کہ آپ کہو گے کہ کاش میں نے یہ عمل پہلے پڑھ لیا ہوتا تو آج میں یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہ کھاتا. دیکھو میرے غریب دوستو, میری بہنوں, میرے بھائیوں, کچھ پانے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے, کچھ پڑھنا پڑتا ہے, اللہ والوں کے سچے رازوں پر عمل کرنا پڑتا ہے. باقی یوں تو ساری زندگی در در کی ٹھوکریں کھاؤ, لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤ, یا آج تنہائی میں بیٹھ کر یہ بچوں والا آسان سا عمل میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے پڑھ لو, انشاءاللہ بیڑے پار ہو جائیں گے. انشاءاللہ یہ مانگنے والے ہاتھ بانٹنے والے بن جائیں گے. فصاحی پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جائے گا کہ واقعی میں کسی اللہ کے نیک بندے نے, اللہ والے نے ہمیں کوئی سچا عمل بتایا ہے. اب آپ نے فوری طور پر عمل کا سب سے قیمتی اور مجرب ترین وظیفہ جو کہ اس عمل میں سب سے آخر میں شامل کرنا ہے. دیکھیں, آپ نے 4 چیزیں پڑھ لی, پھر سورہ کوثر پڑھ لی, آپ نے سب سے پہلے یا اللہ دوستو یا رزاقو کو پڑھ لیا, یا ربنا یا ربی کو پڑھ لیا, پھر آپ نے یا حل المشکلات کو پڑھ لیا, پھر آپ نے پہلا کلمہ پڑھ کر 3 بار سورہ کوثر پڑھ لی. تو آخر میں آپ نے میرے دوستو اللہ پاک کا ایک ایسا نام شامل کرنا ہے میرے دوستو جسے پڑھتے ہی غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی. اس نام کو پڑھنے سے پہلے ویڈیو کو شیئر کریں, کامنٹس میں یا اللہ لکھیں اور ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو روزانہ اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں. اب آپ نے فوری طور پر عمل کا آخری وظیفہ اللہ پاک کا نام یا غنیو عمل میں شامل کرنا ہے. یا غنیو, یا غنیو, یا غنیو 3 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کر مانگیے گا. اتنے بیڑے پار ہوں گے, اتنی دعائیں قبول ہوں گی کہ ساری زندگی کسی وظیفے سے فائدہ نہ ہوا ہوگا. اتنا فائدہ یہ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد جب مانگو گے تو انشاءاللہ اتنا فائدہ ہوگا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ